الانبیاء بلند تر صلوات اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفوں کا سزاوار ہے وہ پروردگار، ہر قسم کی حمد کا لائق ہے وہ خالق لم یزل، کہ جس نے محمد و آل محمد علیہ السلام کو ہماری ہدایت کے لیے خلق فرمایا۔ وہ آل محمد کہ جو کائنات کے محتاج نہیں، کائنات جن کی محتاج خالق نے بنا دی۔ وہ آل محمد کہ جو کائنات کے رزق کے محتاج نہیں، کائنات رزق حاصل کرتی ہے آل محمد کے در سے۔ کتنا عظیم ہے وہ خالق کہ جو علی کا بھی خلق کرنے والا ہے، اور یہ خلق پروردگار عالم نے اس وقت کر دی کہ جب دن رات، سورج چاند ستارے، یہ زمین و آسمان، غرضے کی کائنات کی کوئی چیز نہ تھی کہ جب یہ تھا بھی نہ تھا اس وقت ایک بننے والا تھا اور ایک بنانے والا تھا۔ اس پروردگار عالم نے اپنے نور ہدایت سے، اپنے نور قدرت سے ایک نور کو خلق کیا، اور اتنا حسین یہ نور لگا پروردگار عالم کو کہ جو ہی اس نور کو خلق کیا اس نور سے محبت کر بیٹھا، اور اس نور نے خلق ہوتے ہی اپنی جبین نیاز اپنے خالق کی بارگاہ میں جھکا دی۔ جب اس نے اپنی جبین نیاز اس بے نیاز کی بارگاہ میں جھکا دی تو پروردگار عالم نے یہ ارشاد کہ اے نور محمدی، میں نے تجھے اپنی معرفت کے لیے خلق کیا۔ اور یہ حدیث قدسی کے الفاظ ہیں، کنت کنزا مخفیا، میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، فاحببت ان اعرفا، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، فخلقت نور محمد، تو میں نے نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خلق کیا۔ اس تخلیق کے بعد پروردگار عالم نے اس عالم کی وحشت ناکی کے اوپر جب نظر کی تو پروردگار عالم نے یہ ارادہ کیا کہ میں تو کبھی نظر آ نہیں سکتا اور مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے، میں اپنی محبت کا اس کے ساتھ کس طرح اظہار کروں جبکہ اسے محبت کا علم ہی نہ ہو۔ علم محبت دینے کے لیے پروردگار عالم نے اس نور کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا۔ جو ہی یہ نور دو حصوں میں تقسیم ہوا، جیسا کہ حدیث نبوی میں ہے کہ المومن مرآۃ المومن، ایک مومن دوسرے مومن کے لیے شیشے کی مانند ہے، آئینے کی مانند ہے، تو جس
वक्त इस नूर ने दूसरे नूर को देखा तो अपना ही अक्स नजर आया, और फिर जब गौर से तवज्जो से देखा तो इसमें अक्स खुदा नजर आया। और फिर इस नूर को अपने ही जुज से जब मोहब्बत हुई तो परवरदिगार आलम ने भी अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया। फिर कितने हजारहा साल या कितने लाखों साल तक ये नूर एक दूसरे को देखते रहे। इस बात का अंदाजा आप इससे लगा लें कि किसी शख्स ने सवाल किया, या अमीर अल मोमिनीन, मुझे क्या आप ये बताएंगे कि परवरदिगार आलम ने इस जमीन व आसमान को खल्क करने से पहले, जबकि उसका अर्श पानी के ऊपर कायम था, कितने अरसे तक वो अर्श खुदाबंदी उस पानी के ऊपर कायम रहा? तो अब जनाब अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वजाहत समाअत फरमाइए। आपने फरमाया कि ऐ शख्स, तूने अपनी हिम्मत से और अपनी अकल से बहुत बड़ा सवाल पूछ लिया, लेकिन चूंकि तूने सवाल पूछा है और मैं अली का ये दावा है कि सलूनी सलूनी कबलन मा तफ़क़िदूनी, तो मैं तुझे जवाब दूंगा। अब तू अपनी अक्ल और हिम्मत को मुजतमे कर ले कि मेरा जवाब उसको तू हिसाब व किताब में ला सके। मौलाए कायनात फरमाते हैं कि अगर इस पूरी कायनात को राई के दानों से भर दिया जाए, राई का दाना तिल से भी छोटा होता है, यानी बाल पॉइंट की एक टिप लगाएं तो इतना सारा राई का दाना होता है। मौला फरमाते हैं कि अगर इस पूरी कायनात को जमीन से लेके फिजा तक भर दिया जाए राई के दानों के साथ, और फिर तुझे ये हुक्म दिया जाए कि एक दाने को उठा के मशरिक से मगरिब तक लेके जा, और फिर उसको मगरिब से ला के मशरिक में रख, फिर तुझे इतनी मोहलत और इतनी उम्र दी जाए कि तू वो राई का एक एक दाना उठा के मशरिक से चले और मगरिब तक जाए, और मगरिब से चले और मशरिक तक वापस आए, जब तक कि वो राई के दाने खत्म हो जाएंगे। तवज्जो आई है कि वो राई के दाने खत्म हो जाएंगे। अब आप खुद अंदाजा लगा लें कि इस पूरी कायनात पे अगर पेन के साथ टिक करते जाएं, बाल पॉइंट की टिप के साथ टिक करते जाएं, तो कितने नुक्ते बनेंगे, और एक बंदे को मशरिक से मगरिब तक जाते हुए कितना वक्त लगेगा, इस पूरी का जमीन का चक्कर लगाने में कितना वक्त दरकार होगा। मौला फरमाते हैं कि ये राई के दाने जमीन से लेके आसमान तक पुर कर दिए जाए, और फिर तू एक एक दाना उठा के मशरिक से मगरिब, मगरिब से मशरिक तक वापस आता रहे। इतना वक्त पहले ये भी मैं अली कम कह रहा हूं कि तू समझ जाए। और अपने परवरदिगार से माफी चाहता हूं कि मैं कम बता रहा हूं, इसलिए कि तेरी कमियत इतनी है। अब ये कोई बंदा बशर नहीं बता सकता कि कितने अरसे तक ये नूर परवरदिगार के साथ चमकते रहे। और इस बात का अंदाजा सिर्फ इसी बात से लगाया जा सकता है कि जब जिब्राइल अमीन ने अपनी लंबी उम्र का दावा किया था हैदर करार के सामने, तो मेरे मौला ने फरमाया था, जिब्राइल जरा ये तो बता कि तुझे सैयदुल मलाइका करार क्यों दिया गया, तुझे ये ओहदा सियादत मिला कैसे, नसीब में कैसे हुआ? उसने कहा, या अली मुझे कुछ इल्म तो नहीं ज्यादा, लेकिन इतना बताता हूं कि जब मैंने उसकी वहदनीयत का और